अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 14 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। गहरा सांस लेकर उसने बेड पर लेटी हुई आइसल को देखा। उसे कुछ याद नहीं आया था, बस उस जगह पर जाने से कुछ पुरानी यादों ने जहन पर दस्तक दी थी। मेमोरी लॉस वाले शख्स के साथ अगर वो काम करवाया जाए जो वो पहले भी कर चुका है तो उसकी याददाश्त वापस आने के अमकान ज़्यादा होते हैं। ऐसा ही कुछ उसके साथ हुआ था। उसे कुछ याद नहीं आया था, जिस पर असफयाज ने शुक्र बराबर सांस लिया। लेकिन ऐसा कब तक चलना था? कब तक? वो इस डर और खुद के हंसा में जीता रहता। एक ना एक दिन तो उसे सब याद आ ही जाना था ना, फिर क्या होता? आयदल के चेहरे पर नजरें जमाए वो मुसलसल अपनी सोचों में गुम था। ए इब्ने आदम, एक मेरी चाहत है और एक तेरी चाहत है, पर होगा वही जो मेरी चाहत है। बस अगर तूने स्पुर्द कर दिया खुद को उसके जो मेरी चाहत है तो बख्श दूंगा तुझे वो जो तेरी चाहत है। लेकिन अगर तूने मुखालफत की उसकी जो मेरी चाहत है तो धका दूंगा तुझे उसमें जो तेरी चाहत है। फिर होगा वही जो मेरी चाहत है। हाना काबा के जहन में खड़ी होकर हाना काबा के सहन में खड़ी होकर उसे सालों पहले सुनी गई ये बात याद आई। हकीकत तो यही थी। मेराल उसकी हवाई थी जिसे उसने अल्लाह के सुपुर्द कर दिया था। वो अपनी हवाइश के पीछे नहीं भागा था, बल्कि उसने तो अपना हर मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दिया था और फिर खुदा ने उसकी हवाइश पूरी कर दी। अपने निकाह का मंजर आज भी जब उसके जहन में आता था तो वह हैरान रह जाता। हमारा रब कैसे हमारी दिली मुराद पूरी कर देता है। बेशक वो पाक रब मेहरबान है, नहायत रहम करने वाला। हाना काबा पर पहली नजर पड़ते ही जो चीज उसने मांगी थी वो था साथ, जिंदगी भर का साथ। मिराल के साथ जिंदगी भर का साथ। उसके अलावा उसकी और जैसे कोई ख्वाहिश ना थी। उसकी हर दुआ में सिर्फ मिराल थी, क्योंकि मिराल के बगैर वो अधूरा था। शुक्रिया अरहान। मिराल के वापा उसने अचंभे से उसकी तरफ देखा। किस लिए? मुझे यहाँ लाने के लिए। आपको पता है ना, ये मेरी जिंदगी का सबसे पल है। अक्सर मैं ये सोचती हूँ कि आप मेरे किस नेकी का सिला है। ये बात तो मैं खुद से पूछता हूँ मेरा, कि मैंने जिंदगी में ऐसी कौन सी नेकी की थी जिसके बदले में मुझे तुम इनाम जैसे नवाजा गया। उसका हाथ अपनी गिरफ्त में लेकर उसने भीगी आवाज में कहा और नजर सामने की तरफ करके फिर से इस हसीन मंजर में खो गया। हर तरफ सफेद और गुलाबी फूलों की सजावट हो रही थी और सब में वो चाहता हुआ गुलाब बनी हुई थी। वाइट गाउन में सर पर नेट का दुपट्टा रखे वो चहकती हुई चिड़िया सीधा हमजा अब्बासी के दिल पर उतर रहे थे। मीर, वो कौन है? हमजा का चेहरा थपथपाते हुए उसने सामने खड़े शख्स की तरफ इशारा किया, जिस पर हमजा ने फौरन उसका हाथ नीचे कर दिया। इर्तजा का बिजनेस पार्टनर है। मेरे मेरा नहीं उर्दू आती है? नहीं, फिर इंग्लिश तो आती होगी ना? थोड़ी बहुत। वो एक जैपनीज बंदा है तो उससे वही अच्छे से बोलनी आती है। आपको पता है, मुझे बहुत शौक था ऐसे शख्स से मिलने का जिससे मेरी जुबान नहीं आती हो। और तुम्हें शौक क्यों था? उसने छनबे से पूछा। मुझे उसे गाली देनी है, दे दो। उसकी बात पर हमदा बस उसको घूर कर आ गया। आयशा से कम ऐसी बात की तो उसे उम्मीद ना थी। नहीं आयशा, ये गलत बात होती है। बस एक छोटी सी दूंगी। बड़ी और गंदी गालियां तो मुझे आती भी नहीं है। हाँ, लेकिन आसपास के लोगों को जरूर आती हैं। किसी ने सुन लिया तो तुम्हारी खैर नहीं। आयशा का हाथ तामे उसे खींचते हुए वहां से लेकर गया। वो फायशा और उसके शौक। हेलो मिस्टर हैंडसम। अपने करीब साइन देते हुए लड़की के वहां पर वो चौंका। क्या वो उससे मुखातब थी? यकीनन। इस पूरी महफिल में वो वाहिद शख्स था जिसने कमीज सलवार जेब तन कर रखी थी, क्योंकि ये उसका पसंदीदा लिबास था। आयरा के हजार बार कहने पर भी उसने यही कपड़े पहने थे। बस फर्क ये था कि आज शाल के बजाय उसने कोट पहन रखा था और पूरी महफिल में वो सबसे मुनफरिद लग रहा था। उसके बरक्स उसीम और मुतसिम ने डार्क ब्लू और व्हाइट कलर का पैंट कोट पहन रखा था। व्हाट्स योर नेम? उसके मजबूत बाजू पर उंगलियां फेरते हुए पूछने लगी। इस लड़की की इस हरकत पर आलम उसे थोड़ा दूर हुआ। ना तो उसे इस लड़की के सवाल समझ जानी थी और ना ही इस लड़की को उसके। फिर भी कम बात पीछे पड़ी हुई थी। बेटा जाओ यहाँ से, तंग मत करो। व्हाट्स योर नेम सेक्सी मैन? ओ बीबी, कुछ शर्म हया कर लो। तुम्हारे दादा की उम्र का हूँ और ये जो तुम आधे कपड़े पहनकर तो मेरे सामने घूम रही हो ना, तुम्हारी गलत फहमी है कि मैं तुम्हारी तरफ मुतवज्जह होऊंगा। ऐसे कपड़ों में लड़कियों को देखकर तो मैं अपनी जवानी में भी नहीं बहका, तो अब बुढ़ापे में क्या बहकूंगा। माथे पर बाल डाले उसने गुस्से से कहा, जिस पर सामने की लड़की का कहका लगा गए, जैसे आलम की बात उसे समझ आई हो। माई नेम इज डराला। तुम डराला हो या किसी की डार्लिंग, मैंने क्या करना है? उसने झंझलाकर कहा और उसकी गंदी नजर से खुद को बचाते हुए वहां से दूर चला गया। ये अलग बात थी कि डराला की नजर ने उसका दूर तक पीछा किया था। वो आलम शाह था जो अपनी शख्सियत से आज भी लोगों को मुतासर करने का फन रखता था। फिर कैसे लोगों की नजरों का मरकज न बनता। उसके कमरे में दाखिल होते ही वो अपनी जगह से उठी। उसके हाथ में मौजूद
ट्यूब देकर इर्तिजा के लब मुस्कुराहट में डले। मुझे लगा तो मेरा इंतजार कर रही थी। उसने गहरी नजर से व्हाइट गाउन में खड़ी हुई इस बड़ी पैकर को देखते हुए कहा, वो मुझे आपको ट्यूब लगानी थी अपनी शर्ट उतारने। उसके कहने पर इर्तिजा ने शराफत से शर्ट के बटन खोलकर अपनी शर्ट उतार दी। बहुत ख्याल है तुम्हें, मेरी वजह से सहम मिले हैं, बस इसलिए लगा रही हूँ। नजर झुकाए हुए उसके करीब आई जब इर्तिजा ने उसके हाथ से ट्यूब ले ली। मैंने तुमसे क्या कहा था हूर, क्या कहा था? उसने नासमझी से इर्तिजा की तरफ देखा। मुझे किसी दवाई की जरूरत नहीं है, बस तुम्हारे लब्बों का लम्स चाहिए, वो दे सको तो ठीक, वरना मुझे इस ट्यूब की जरूरत नहीं है। इर्तिजा, हर बात में जिद मत किया करें। जब तुम मेरी जिद से वाकिफ हो तो फिर क्यों बहस करती हो? उसने गुस्से से इर्तिजा को देखा, लेकिन गुस्से का भी क्या फायदा, सामने खड़े बंदे ने कौन सा कभी उसके गुस्से को सीरियस लिया था। हूर, क्या मैं जाऊं? उसे एक जगह पर जमे देकर इर्तिजा ने पूछा, जिस पर गहरा सांस लेकर उसने इर्तिजा को मुड़ने का इशारा किया। उसके इशारे पर इर्तिजा ने शराफत से अपना रुख मोड़ लिया और थोड़ी देर बाद हुरैम के लबों का लम्स उसे अपनी पुष्ट पर महसूस हुआ। उसे सुकून से आंखें बंद कर ली। जब तक हुरैम उसके पास थी तब तक उसे किसी की दुआ की जरूरत न थी, क्योंकि उसका सुकून सिर्फ हुरैम अफंदी थे। कमरे में दाखिल होते ही वो गहरा सांस लेकर आ गया, क्योंकि बेड पर बैठी उसकी दुल्हन बजाय उसका इंतजार करने के हाथ में ट्यूबलाइट का नावल पकड़े हुए उसे पढ़ने में मसरूफ थे। आयशा, मुझे लगा तुम यहाँ पर बैठी रवायती दुल्हनों की तरह मेरा इंतजार कर रही होगी। उसके हाथ से किताब लेकर हमजा ने साया पर रखी। मीर, मेरी किताब वापस करें। तुम्हारा शोर यहाँ पर बैठा है, उस किताब को छोड़कर उस पर ध्यान दो। हाँ, तो शोर ने कहाँ जाना है, यहीं तो बैठा है ना, उस पर क्या ध्यान देना। अब किसी कहते वो बेड से टिक लगाकर बैठ गई। नाराज क्यों हो रही हो हनी, मैं तो बस तुम्हारी शिकायत दूर करना चाह रहा था। उसके करीब आकर उसके पर झुका। मैंने कब कोई शिकायत की? तुमने शिकायत की थी ना कि मैं बहुत ही अनरोमांटिक हूँ, बस आज तुम्हारी वो शिकायत दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ। वो तो मैंने बस मजाक में कहा था। उसे अपने ऊपर झुके देखकर आयशा ने घबरा कर कहा। उसे अंदाजा नहीं था हमजा उसकी बातों पर इतना ध्यान देता होगा, लेकिन मैंने तुम्हारी हर बात काफी संजीदगी से सुनी थी। उसके चेहरे पर हाथ फेरते हुए हमजा का हाथ उसके लबों पाकर रुका। आयशा, जानती हो तुम वो पहली लड़की हो जिसे मैं छू रहा हूँ, जिसे मैं छूना चाहता हूँ। मैं तुम्हारे वजूद की गहराइयों तक में उतर जाना चाहता हूँ, तुम्हारी रूह में अपना आप बसा देना चाहता हूँ। तुम मेरी जिंदगी हो, तुम्हारी अपनी जिंदगी में मौजूदगी से मैं मुस्कुराने लगा। तुम मीर की आशा, तुम मीर की जान हो। उसके थोड़े पर हाथ रखा हमजा ने उसका झुका हुआ चेहरा उठाया, उसके लबों पर झुक गया। अगर वो पहली लड़की थी जिसे हमजा छू रहा था, तो वो भी पहला शख्स था जो आशा के इस कदर करीब आया था। वो अक्सर नमाजों में दुआ करती थी कि उसका शोर बहुत ही रोमांटिक हो। फकत हमजा की एक ही सही वो शर्म हया के बाद उसे उसकी नजर से दूर हो जाना चाहती थी। अगर वो सच में ऐसा निकल गया जैसे उसने दुआएं मांगी थी, तो फिर क्या होगा? उसके लबों का आजाद करके उसका शर्म हया से दमकता हुआ चेहरा दिलचस्पी से देखने लगा। आज तक जिन लड़कियों को भी उसने देखा था, उनमें सिर्फ बोल्डनेस थी, लेकिन आशा के पास इन सबसे मुख्तलिफ चीज थी। उसके पास शर्म हया थी, जो औरत की खूबसूरती में इजाफा करती है, और इस वक्त भी वो हमजा को दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की लग रहे थे। उसकी कमर पर अपना मजबूत हाथ रखकर उसकी ब्यूटी बूम पर झुका, जिससे आशा के घबराहट में मजीद इजाफा हुआ। मीर, उसकी मासूमियत बड़ी आवाज पर हमजा ने चेहरा उठाकर उसको देखा। आज तुम्हारी ये मासूम सदा भी तुम्हें नहीं बचा सकती, क्योंकि आज बस आशा का मीर है और मीर की जान है, और आज मीर की जान को अपने मीर का प्यार बर्दाश्त करना है। उसके लबों को दोबारा अपनी गिरफ्त में लेकर वह कतरा कतरा उसके सांसों को खुद में उतारने लगा। इस लम्हे का उसने कितना इंतजार किया था, और आज बिल्लाहिर ये लम्हा आ ही गया था। उसकी बाहों में उसकी मोहब्बत थी, उसकी महरम थी, उसकी आशा थी, मीर की आयशा। सारी अफराद इस वक्त खाने पीने की मुतिब शासी लुत्फ अंदोज हो रहे थे। आज घर का माहौल मुतिब और काफी खुशगवार था। घर में अलग ही रौनक लगी हुई थी, और इस खुशगवार माहौल में एहाब अफंदी से बस ये गलती हुई कि उसने हंसते हुए मिशाल से उसके मुंह बनाने की वजह पूछ ली। मिशाल, वैसे तुम्हारा मुंह सरा हुआ ही रहता है, लेकिन आज कुछ ज्यादा ही लग रहा है, क्या हुआ है, बताना पसंद करोगे? काम देखिए तुमने अपने दामाद के, क्या कर दिया? मेरे प्यारे इकलौते दामाद हैं। उसके पूछने की देर थी। ऐसा लग रहा था मिशाल कब से बस उसके इसी जुमले के मुंतजिर थे। मैंने आशा की शादी की थी, मुझे लगा वो शादी के बाद बड़ी हो जाएगी, लेकिन हमजा ने क्या किया? घर में उसके लिए नावल की लाइब्रेरी बनवा दी। इतना अच्छा है हमजा, कितना ख्याल है उसे मेरी बेटी का। मेरी तो दुआ है खुदा हर लड़की को हमजा अब्बासी जैसा हमसफर दे। उसका मुतमिन अंदाज देखा मिशा ने गुस्से से सर पर पड़ा हुआ बड़ा कुशन उसके ऊपर फेंका, जिसके बाद एहाब के हाथ में पकड़े हुए माँ की साड़ी काफी उसके कपड़ों पर गिरी। शुगर था, काफी गर्म थी,
ورنہ اس بیچارے کا کیا ہونا تھا۔ جاہل عورت، یہ کیا کر دیا؟ مجھے جاہل کہہ رہے ہو؟ تم جاہل؟ تمہارا ہاں مثال۔ عارف کے پاپا اس نے جملہ ادھورا چھوڑا، مطلب تم جاہل اور تم ہی جاہل ہو۔ اس کے کہنے پر سب نے اپنی ہنسی دبائی اور احاب بس اپنا سر نفی میں ہلا کر آ گیا۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ وہاں سے چلا گیا تاکہ کپڑے چینج کر سکے۔ اس کے اٹھنے پر آمنہ نے مشاغ اس کے پیچھے جانے کا اشارہ کیا، جسے دیتی وہ اٹھ کر اس کے پیچھے چلے گئے۔ آسمان سیاہ بادل سے ڈھکا ہوا تھا، ممکن تھا کسی بھی وقت گرجتے ہوئے بادل برسنا شروع کر دیتے، لیکن گاڑی کے اندر کا موسم باہر سے زیادہ خراب تھا۔ جنت اپنا موڈ ٹھیک کر لے۔ سلار، تم زیادہ میرا ابا بننے کی کوشش مت کیا کرو۔ میں کیسے بن سکتا ہوں؟ آپ کے والد محترم عالم شاہ ہیں، میں تو آپ کا پیارا سا شوہر ہوں۔ اس کے غصے کو دیکھ کر سلار ہنسا۔ جنت کے کام کی وجہ سے وہ دونوں گاؤں جا رہے تھے۔ ویسے تو اسے اپنی یونیورسٹی کی طرف سے جانا تھا، لیکن سلار کی ضد پر جنت کو اس کے ساتھ آنا پڑا۔ اپنی ضد میں بلا وہ شخص کہاں کسی کی سنتا تھا، اس پر بھی سلار ہی ضد میں جیتا تھا۔ اسے خود میں زیادہ بحث نہیں کی تھی، کیونکہ جانتی تھی کہ سلار اسے اکیلا کہیں جانے نہیں دے گا۔ عالم نے بھی اسے آج تک اکیلا نہیں بھیجا تھا۔ وہ جہاں جاتی تھی گھر میں کوئی نہ کوئی ضرور فرد اس کے ساتھ ہوتا تھا، اور جب سے سلار نے ڈرائیونگ سیکھی تھی تب سے جنت کو ہر جگہ لے جانے کی ذمہ داری اس نے اٹھا لی تھی۔ اس بار اسے اکیلے آنا تھا اپنے کام کی وجہ سے، لیکن سلار کی ضد کے بعد اس وقت وہ دونوں ساتھ سفر کر رہے تھے، اور اسی بات پر جنت شاہ کا موڈ ہرا تھا۔ اپنے نفسوں کو درست کرو، تم میرے ساتھ زبردستی کے شوہر ہو۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ نے مجھے اپنا شوہر تو کہا۔ اس کی بات سن کر وہ بس اپنا سر پٹک کر آئے گی جب جھٹکے سے چلتی ہوئی گاڑی رکی۔ اس سے کیا ہو گیا؟ اس کی جھنجھلاہٹ میں مزید اضافہ ہوا۔ رکے، میں دیکھتا ہوں۔ سیٹ بیلٹ کھول کر وہ گاڑی سے اترا۔ اس میں کیا خرابی ہوئی تھی؟ یہ بات سلار کو کم سے کم آج کے دن میں سمجھ نہیں آنی تھی، ویسے بھی ایسا موقع اس کے ساتھ پہلی بار پیش آیا تھا۔ کیا ہوا ہے سلار؟ گاڑی سے اتر کر اس کے قریب آ کر پوچھنے لگی۔ پتہ نہیں، میں دیکھتا ہوں آس پاس شاید کوئی مکینک ہو۔ اب گاڑی میں بیٹھ جائے، انشاءاللہ زیادہ ٹائم نہیں لگے گا۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ اچھی بلی میں ٹیچر کے ساتھ جا رہی تھی، لیکن تم ہر بات میں اپنی ضد کرتے ہو۔ اب چھوڑو اس ڈبے کو، ہم خود کیمپنگ تک چلتے ہیں۔ جنت، ضد مت کریں، گھر میں بیٹھ جائیں، بارش کا موسم ہو رہا ہے، کسی بھی وقت برس سکتی ہے۔ موسم ہو رہا ہے، بارش نہیں ہو رہی، اور جہاں تک بات ہے ضد کی، تو ضروری نہیں ہر بار ضد تم ہی کرو، میرا بھی حق بنتا ہے۔ جنت، گھر میں بیٹھے، اگر راستے میں بارش شروع ہوگی تو سلار، یہاں کھڑے ہو کر بحث کرنے سے بہتر ہے تم مجھے وہاں تک چھوڑاؤ جہاں مجھے جانا ہے۔ اگر ایسی ہی باتیں کرتے رہو گے تو یقیناً بارش شروع ہو جائے گی، ویسے بھی راستہ تھوڑا ہی بچا ہے، 5 سے 10 منٹ ہی لگیں گے۔ اس کے کہنے پر سلار نے گہرا سانس لے کر گاڑی لاک کی اور اس کے ساتھ چل دیا۔ اس کا ارادہ جنت کو چھوڑ کر واپس یہیں آنے کا تھا تاکہ وہ گاڑی ٹریٹ کروا سکے۔ اس کے ساتھ چلتے وہ بس یہی دعا کر رہا تھا کہ بارش نہ ہو، کیونکہ جنت کو بارش سے فوبیا تھا۔ اگر وہ ذرا سی بھی بارش میں بھیگ جاتی تھی تو اس کی طبیعت خراب ہونے میں لمحہ نہیں لگتا تھا۔ وہ خود بھی بارش کے موسم میں باہر نہیں نکلتی تھی، لیکن آج بات اس کی پڑھائی کی تھی اور اس معاملے میں اس نے کبھی کوئی کمپرومائز نہیں کیا تھا، تو آج کیسے کر لیتے؟ دروازہ پہلے سے کھلا ہوا تھا۔ بیگ ایک کاندھے پر ڈالے، دوسرے بیگ اپنے لگیج سے گھسیٹتے ہوئے اندر داخل ہوا، جہاں خاموشی سے اس کا استقبال کیا۔ گھر میں اتنی خاموشی پر وہ اچھا خاصا حیران ہوا تھا۔ نہ تو شیروز یہاں پر موجود تھا اور نہ ہی میرب، البتہ بی جان جائے نما پر بیٹھی دعا مانگ رہے تھے۔ ہو سکتا ہے وہ کمرے میں ہو یا اوپر والے پورشن میں۔ سوتے ہوئے وہ اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ مسلسل بکھری پڑی تھی، کیونکہ آج وہ یہاں پر میرب کو مانگنے آیا تھا۔ اس بار اس سے لیے بنا علمی شاہ نے کہیں نہیں جانا تھا۔ وہاں پر کھڑے ہو کر وہ بی جان کی دعا مکمل ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ جب تھوڑی دیر انہیں ہچکیوں کے سمیت روتے ہوئے دیکھ کر وہ پریشان ہوا۔ بی جان، آپ رو نہیں ہیں؟ اس کی آواز سنتے ہی بی جان نے پلٹ کر حیرت سے اس کو دیکھا۔ اس کو دیکھتے ہی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ المیر، کیا ہوا ہے؟ آپ رو کیوں نہیں ہیں؟ اس کے قریب جا کر انہوں نے اپنا چہرہ اس کے سینے پر رکھ دیا، جبکہ ان کے رونے میں مزید اضافہ ہوا۔ اتنے دنوں بعد کوئی ہمدرد ملا تھا، کوئی ایسا شخص ملا تھا جو انہیں اپنا لگتا تھا۔ اس کے سامنے آنسو بلا کیسے روکتے ہیں؟ بی جان، آپ مجھے پریشان کر رہی ہیں، بتائیں کیا ہوا ہے؟ میرب کہاں ہے؟ شیروز کہاں ہے؟ وہ لوگ اس کو لے گئے۔ کسے لے گئے؟ اس نے درختے دل سے پوچھا۔ میرب کو لے گئے المیر، وہ لوگ میری میرب کو لے گئے، انہوں نے بھیگے ہوئے لہجے میں کہا۔ ان کی بات سن کر المیر شاہ کو اپنی سانسیں روکتے ہوئے محسوس ہوتی۔ کون لے گیا ہے اسے؟ کہاں تھی وہ اس وقت؟ کوئی اسے کیوں لے کر جائے گا؟ کیا اس کی کسی سے دشمنی تھی؟ نہیں، اس معصوم لڑکی کے بلا کسی سے کیا دشمنی ہوگی؟ اس کے ذہن میں ایک ساتھ ہی کئی سوال چلنے لگے۔
घर में दाखिल होती उसने हाथ में पकड़े हुए शापर किचन में रखे और रोज की तरह बीचा के कमरे में चला गया जहाँ पर बैठी वो नमाज पढ़ रही थी। उसने मीरब की तलाश में नजर दुराई, वो यहाँ नहीं थी। फिर यकीनन उसने अपने कमरे में होना था। ये ख्याल आते ही वो अपने कमरे की तरफ चला गया जहाँ बेड पर 1.5 माह का शेरोज सो रहा था और शेरोज की मामा एक तरफ खड़ी अपनी नमाज में मशगूल थे। इन दोनों को देखते हुए उसे अपनी सारी थकन उतरती हुई महसूस हुई। वो सद्दाम इंसारी था, गंदी रकम, खड़ी नाक और हम्माबा का चेहरे पर बिखरी दिलकश मुस्कुराहट। बलाशुबा वो एक दिलकश मर्द था, लेकिन क्या फायदा ऐसी दिलकशी का जिसका ज़मीर ही सोया हुआ हो। वो एक अच्छा इंसान था, लेकिन सिर्फ अपने घर वालों के लिए। बाहर की दुनिया के लिए उसका ज़मीर कभी जागा ही नहीं था। अगर कभी जागा भी तो सद्दाम ने हमेशा उसे थपका सुला दिया। अरहाम पाशा तुर्की में रहने वाला एक स्मगलर था। वो कहाँ रहता था ये बात उसके खास आदमी मोइस के अलावा कोई नहीं जानता था। हर बुरे काम में अरहाम पाशा का नाम लाजमी आता था। ड्रग्स बेचना, लड़कियों का सौदा करना और पसंद आई लड़कियों को अपने बिस्तर की जिन्नत बनाना उसका काम था। उसके पास काम करने वाले आदमी की एक फौज थी जिसमें सद्दाम भी शामिल था। मीरब और बीजा की नजरों में वो एक होटल में मैनेजर की जॉब करता था। ये जो सही भी था, वो पाशा के होटल में काम करता था, लेकिन क्या काम करता था इस बात से उसके घर वाले हमेशा अनजान रहे। उसका काम लड़कियों को गैर कानूनी तरीके से दूसरे मुल्क पहुंचाना, जिससे उसे महीने के काफी अच्छे पैसे मिल जाते थे। ये अलग बात थी कि इतने वक्त से पाशा के साथ काम करने के बावजूद भी उसने आज तक पाशा को नहीं देखा था और ना ही उसे देखने की ख्वाहिश थी। वो काम करता था जिसके उसे पैसे मिल रहे थे, उसके लिए तो यही काफी था। शेरोज के रोने के वहां पर उसके करीब आकर बैठा, उसे अपनी गोद में उठा लिया। जब से शेरोज दुनिया में आता तब से सद्दाम की खुशियां मजीद बढ़ गई थी। उसे अपना आप मुकम्मल लगता था। उसके पास उसका मन चाहा साथी था और उसे अब औलाद जैसी नेमत भी मिल गए थे। शेरोज को चुप करवा के उसे दोबारा सुलाने लगा। उस थोड़ी देर में उसे चीज में कामयाबी ठहरा। उसे वापस पैर पर लटाकर वो मीरब की तरफ मतवज्जो हुआ जो अब जाए नमाज तय करके रख रही थी। उसके लिए तो उसकी मीरब हास थी और वही उसका सब कुछ थे। ये पाशा की बातें हैं, उसकी बीवी उसकी इज्जत है, जबकि बाकी लड़कियां उसके लिए सिर्फ वक्त गुजारी हैं। खैर, कोई तस्वीर है तो दिखाओ, शायद मैं मदद कर दूं। उसे सामने पड़ा हुआ छोटा सा कप उठाया और कैबे के चंद कूंट लेकर वापस आ दिया। ये है वो लड़की, उसका नाम पता नहीं, कुछ मालूम नहीं है, बस एक तस्वीर के जरिए ही उसे ढूंढ रहा हूँ। उसने मोबाइल में एक तस्वीर के सामने की और साइड पोस्ट से नजर आती इस लड़की को देखकर वो अपनी जगह पर साकत चला गया। वो मीरब थी, उसकी मीरब। क्या पाशा की नजर उस पर पड़ गई थी? सदाम, तुम जानते हो उसे? उसे साकत देखकर मोइस पूछे बगैर नहीं रह सका। मोइस की बात पर वो होश की दुनिया में लौटा। नहीं, मैं उसे नहीं जानता। उसे फौरन अपना सा नफी में हिलाया, जिसको देखकर मोइस अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। अलबत्ता सद्दाम की घबराहट उसे छुपी में नहीं थी। कुछ तो था जो वो छुपा रहा था, लेकिन जो भी था उसे उसे ये अंदाजा तो हो गया था कि सद्दाम उस लड़की को जानता है। मोइस के जाने के बाद कितनी देर तक वो गायब दिमागी से जगह पर बैठा रहा? दिन कैसे गुजरा आपका? तुम्हारा और बीजान की दुआएं साथ रहती, इसलिए दिन तो अच्छा ही गुजरता है। उसके करीब आकर सद्दाम ने उसकी बेदाग पेशानी को अपने लब्बों से छुआ, उसके दोनों गालों पर बारी बारी अपने लब रख दिया। सद्दाम, दूर हटे, मैं खाना लगाने जा रही हूँ, आगे खा ले। उसे जरा फासा बनाकर वो मुस्कुराते हुए बाहर चले गए। उसके जाने के बाद वो भी हंसते हुए वापस पैर शेरोज के पास बैठ गया। काम कैसा जा रहा है? उसके करीब बैठकर मोइस ने संजीदगी से पूछा, जिस पर उसने अपना सर स्पा में हिला दिया। सब अच्छा जा रहा है, लेकिन तुम बताओ, आजकल बहुत ही मसरूफ रहने लगे हो, मिलते ही नहीं। अरे क्या मसरूफियत, पाशा को एक लड़की पसंद आ गया, यही अजमीर में रहती है, लेकिन पता नहीं है कहाँ है। पहली बार कोई लड़की है जिसे ढूंढने में मुझे इतनी हवारी करनी पड़ रही है। उसकी बात सुनते ही वह तंजिया हंसा। पाशा की एक बीवी है ना, जब उसे एक हलाल रिश्ता मैसर है तो वह क्यों हराम की तरफ भाग रहा है? उसे पता था खुद वो कोई अच्छा इंसान है, लेकिन ये बुरी आदत उसमें हरगिज नहीं थी कि वो अपनी बीवी खोते हुए वो किसी औरत के पास ताल्लुक रखता। उसके लिए तो उसकी मीडम हास थी और वही उसका सब कुछ थे। ये पाशा की बातें हैं, उसकी बीवी उसकी इज्जत है, जबकि बाकी लड़कियां उसके लिए सिर्फ वक्त गुजारी हैं। खैर, कोई तस्वीर है तो दिखाओ, शायद मैं मदद कर दूं। उसे सामने पड़ा छोटा सा कप उठाया और कहवे के चंद गुड़ लेकर वापस रख दिया। ये है वो लड़की, उसका नाम पता नहीं है, कुछ भी मालूम नहीं, बस इस तस्वीर के जरिए ही उसे ढूंढ रहा हूँ। उसे मोबाइल में एक तस्वीर के सामने की और साइड पोस्ट से नजर आती इस लड़की को देखकर अपनी जगह पर साकत रह गया। वो मीरब थी, उसकी मीरब। क्या पाशा की नजर उस पर पड़ गई? सदाम, तुम जानते हो उसे साकत देखकर मोइस पूछे बगैर नहीं रह सका। मोइस के जवाब में वो होश की दुनिया में लौटा। नहीं, मैं उसे नहीं जानता। उसने फौरन अपना सर नफी में हिलाया, जिसको देखकर मोइस अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ।
البتہ صدام کی گھبراہٹ اسے چھپی بھی نہیں تھی. کچھ تو تھا جو وہ چھپا رہا تھا، لیکن جو بھی تھا اسے یہ اندازہ تو ہو گیا تھا صدام اس لڑکی کو جانتا ہے. موئز کے جانے کے بعد وہ کتنی دیر تک وہ غائب دماغی سے اسی جگہ بیٹھا رہا. ذہن بیدار ہوا اور قدم خود بخود اٹھتے ہوئے مسجد کی طرف چلے گئے. اسے نہیں یاد تھا کہ آخری بار وہ مسجد کب گیا تھا یا پھر آج کتنے وقت بعد جا رہا ہے. اسے بس یاد تھا تو یہ کہ ارحام پاشا کی نظر میرا پر پڑ چکی ہے اور آج تک کوئی لڑکی اس کی درندگی سے بچ نہیں پائی ہے. وہ بلا میرب کو کیسے بچا لیتا. سجدے میں جاتے ہوئے کئی آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ نکلے. آج بات عزت کی آئی تھی تو اس کے دل میں خوف بیٹھ گیا تھا. کل تک جب وہ دوسروں کی عزت بیچ رہا تھا تب یہ خوف نہ جانے کہاں پر غائب تھا. اسے اپنا کیا گیا ایک ایک گناہ یاد آ رہا تھا. وہ اپنا ہر گناہ معافی مانگ رہا تھا. وہ شرمندہ تھا اپنے رب سے. کتنی دیر تک وہ وہیں پر مسجد میں بیٹھا رہا. پھر ایک خیال آتے ہی اٹھ کر وہاں سے چلا گیا. گھر آتے ہی اس نے بیجا کو ساری حقیقت بتا دی، جسے سن کر کتنی دیر تک تو وہ بے یقینی کی کیفیت میں بیٹھی رہے. کچھ ایسا ہی حال دروازے پر کھڑی میرا کا بھی تھا. بلا کہاں توقع تھی صدام کچھ ایسا کرے گا. صدام، کیا یہی میری تربیت ہے؟ مجھے معاف کر دے بی جان، میں پیسوں کے لالچ میں اندھا ہو گیا تھا. میں بس چاہتا ہوں تھا اپنے گھر والوں کو عیش و آرام دو، انہیں کسی چیز کی تکلیف نہ ہو. وہ بچوں کی طرح رو رہا تھا. اس کے گناہ جاننے کے بعد بھی اسے روتا ہوا دیکھ کر بی جان تڑپ رہی تھی. میں چاہتا ہوں آپ لوگ یہاں سے چلے جائیں. اس نے ایک نظر دروازے کے قریب کھڑی میرا پر ڈالی اور شرمندگی سے واپس نظر جھکا لی. اسے اس طرح کرتے دیکھا میرا بس افسوس سے سہ ہلا کر آئے گی. انسان ایسے ہی کام کیوں کرے جس کا سر شرمندگی سے جھک گیا. گناہ کب تک چھپا رہتا ہے؟ ایک نہ ایک دن تو سب نے آ ہی جاتا ہے. کیا مطلب ہمیں کہاں جانا ہوگا؟ فی الحال میں آپ لوگوں کو فوراً دوسرے ملک نہیں بھیج سکتا، لیکن کوشش کروں گا جلدی بھیج دوں. تب تک کے لیے آپ لوگ استنبول میں رہیں گے. وہاں پر جو ہمارا گھر ہے نا، اسی میں جلدی سے تیاری کر لیں. بس ہمیں نکلنا ہے. نظر جھکائے وہ بنا ان دونوں کی طرف دیکھے ہوئے وہاں سے چلا گیا. صدام اسے جانتا ہے پاشا، لیکن اس نے کچھ بتایا نہیں. موئس نے اندھیرے میں کمرے میں کرسی پر بیٹھے ارحام سے کہا. وہ پاشا کا خاص آدمی تھا اور اس کے پاس کام کرتے افراد میں یہ سے واحد شہر تھا جس نے پاشا کو دیکھا ہوا تھا اور اس کے گھر کا پتہ بھی جانتا تھا. اس کے گھر میں کون کون ہے؟ باریک گمبھیر آواز خاموش کمرے میں گونجی، جس سن کر موئس نے موبائل ٹارچ آن کی اور ہاتھ میں پکڑی ہوئی فائل کھول کر اس کے صفحے پلٹنے لگا. ایک صفحہ ملتے ہی اس کا ہاتھ رکا. پاشا کے یہاں پر کام کرتے ہر شخص کا سب سے پہلے بیک گراؤنڈ معلوم کیا جاتا ہے. اگر وہ سب ٹھیک لگتا ہے تو ہی سے پاشا کے یہاں پر کام ملتا تھا. ہاں، اس کی بیوی ہے. اس نے بتایا تھا وہ اپنی بی جان کے ساتھ رہتا ہے، لیکن اپنی بیوی کے بارے میں اس نے آج تک کچھ بھی نہیں بتایا. اس کی بات سنتے اندھیرے کمرے میں ارحام پاشا کا کہکا گونجا. اسے جاننے میں لمحہ نہیں لگا تھا کہ وہ لڑکی کون تھے. وہ صدام انصاری کی بیوی تھی جس پر ارحام پاشا کی نظر پڑ چکی تھی. کیسے ممکن تھا کہ اس کو چھوڑ دیتا؟ وہ ہے کہاں؟ معلوم نہیں. آج وہ جلدی چلا گیا تھا، لیکن میں اس کے گھر کا پتہ جانتا ہوں. تم کہو تو اسے اٹھوا لائیں. صدام کو میرے پاس لاؤ، اسے بات کرنی ہے. اگر وہ میری بات مان کر اپنی بیوی مجھے دے دیتا ہے تو ٹھیک. وہ ایک لمحے کے لیے رکا اور انگلی میں پہنی ہوئی انگوٹھی میں ہاتھ پھیرنے لگا. اگر نہیں مانا تو اس کی بیوی کو اٹھا لیں گے اور صدام کو دنیا سے اٹھا دیں گے. اس کی بات پر موئس اپنا سر ہلا کر وہاں سے چلا گیا. اس کے علاوہ وہ اور کٹ بھی کیا سکتا تھا؟ تم مجھ سے ناراض ہو میرب؟ اسے باہر نکلتے دیکھ کر صدام نے سنجیدگی سے پوچھا. اس کی گود میں موجود شیروز کو اپنی گود میں لے لیا. کیا نہیں ہونا چاہیے؟ میرب کی نظر میں شکوہ شکایت دے کر اس نے اپنی نظریں جھکا لی. بالکل ہونا چاہیے، لیکن پلیز میری آخری التجا سمجھ کے اپنی یہ ناراضگی ختم کر لو. میں نہیں جانتا کہ اب زندہ بچ سکوں گا یا نہیں، اس لیے چاہتا ہوں کہ تم مجھ سے ناراض نہ ہو. کیا پتا یہ ہماری آخری ملاقات ہو. اس کے باپا میرب کو اپنے دل کی دھڑکنیں رکتے ہوئے محسوس ہوتی. بہتی آنسوں کے ساتھ اس کے سینے سے لگ گئی، جس پر صدام کو سکون سا اپنے اندر اترتا ہوا محسوس ہوا. اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ کر اس نے دوسرے بازو میں پکڑے ہوئے شیروز کو پیار کیا اور اسے میرب کی گود میں دے کر ان لوگوں کو روانہ کر دیا. ان تینوں کے ازمیر سے نکلتے اس نے سکون بڑا سانس لیا. جان میں جان آئی. اب بات اسے انتظام کرنا تھا جلد از جلد ملک سے بیٹھ جانے کا. وہ خود پاشا سے بچ نہیں سکتا تھا، لیکن اپنی بیوی کو تو بچا سکتا تھا نا، اور یہی وہ کام کر رہا تھا. گاڑی میں بیٹھتے ہی اس کا موبائل زور و شور سے بجنے لگا. وہ اس کی کعبہ اس نے گہرا سانس لے کر کال پکا لی. کہاں ہو تم؟ بس کچھ ضروری کام کر رہا تھا. پاشا تم سے ملنا چاہتا ہے. کس لیے؟ وہ پہلا شخص تھا جس سے پاشا نے خود ملنے کا کہا تھا. اس کی حیرت اپنی جگہ پر درست تھی، کیونکہ وہ جان چکا ہے جس لڑکی کی اس نے حباش کی ہے وہ تمہاری بیوی ہے. تو مجھ سے مل کر اسے کیا چاہیے؟
اسے تمہاری بیوی چاہیے، اسے سیدھے طریقے سے پاشا کو سونپ دو ورنہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اس کی بات پر صدام کی گلس ٹریننگ پر سہت ہوئی۔ مر جانا منظور ہے لیکن اپنی عزت پر ایک آنچ نہیں آنے دوں گا، جیسے تمہاری مرضی۔ موئس نے کھٹک سے فون بند کر دیا جس پر اسے تھکن زدہ وجود نے اپنا سر سیٹ سے ٹکا دیا۔ چند لمحوں بعد اس نے گاڑی سٹارٹ کی۔ جب گاڑی کو سٹارٹ ہوتے ہی دور سے 3 گولیاں اس کے سینے کے آر پار ہو گئی۔ چلتی ہوئی گاڑی ان بیلنس ہوتی ہوئی پلٹ گئی اور صدام انصاری کا وجود اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ ازمیر میں اپنے جاننے والے میں سے بی جان کو یہ بات معلوم ہو چکی تھی کہ ان کا بیٹا اب دنیا میں نہیں رہا۔ وہ خود نہیں روئی تھی کیونکہ انہیں اس نازک جان کو سنبھالنا تھا جس نے ایک ہی دن میں اپنا شوہر، اپنا دوست، اپنا صاحبان کھو دیا تھا۔ کتنے دنوں تک گھر میں خاموشی کا راج رہا تھا۔ صرف ایک شیروز تھا جس کی وجہ سے گھر میں تھوڑا سا شور مچ جاتا تھا کیونکہ وہ معصوم اس بات سے انجان تھا کہ اس کا باپ اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ ایک وہی تھا جو میرب اور بی جان کو واپس زندگی کی طرف لایا تھا۔ میرب جیتی تھی شیروز کی خاطر اور بی جان جیتی تھی شیروز اور میرب کی خاطر۔ زندگی میں کچھ سکون المیر کے آنے سے آیا تھا کیونکہ اس کی آنکھوں میں جلتے ہوئے میرب کے لیے محبت کے دیپ بی جان کو صاف دکھتے تھے۔ المیر کی محبت سے وہ کبھی بھی نام واقف نہیں تھی، بس انتظار تھا تو اس کے اظہار کرنے کا۔ اس کے اظہار پر اقرار میں وہ دیر نہیں لگاتی کیونکہ اتنا یقین انہیں تھا کہ المیر میرب کے لیے ایک اچھا شوہر اور شیروز کے لیے ایک اچھا باپ ثابت ہوگا۔ لیکن خاموش زندگی میں پھر سے طوفان آ گیا جب ارحم پاشا پھر سے زندگی میں آیا۔ ان کا زندگی بھر کا سرمایہ لے گیا۔ اس بار اسے بچانے کے لیے کوئی صدام نہیں تھا، وہ بس اللہ سے ہی دعا کرتا تھی اور اللہ نے دعا بھی سن لی تھی۔ المیر کو ان کے پاس جو بیچ دیا تھا اور اس بات کا انہیں یقین تھا کہ المیر ان کی میرب کو واپس ضرور لائے گا، اور یہ وعدہ تو المیر شاہ نے خود سے کیا تھا کہ وہ میرب کو واپس ضرور لائے گا۔ نہ صرف لائے گا بلکہ اس درندے کو جہنم رسید کر کے چھوڑے گا۔ اس نے کہا تھا کہ اسے میرب سے محبت ہے۔ یہ کیسی محبت تھی؟ وہ اپنے اتنے دنوں سے لاپتہ لا جاننے کن حالات میں تھی اور وہ اس کی طرف سے بے پرواہ ہو کر اپنی زندگی جی رہا تھا۔ المیر شاہ کے ہوتے ہوئے وہ اغوا ہو گئی۔ کیسی محبت تھی یہ؟ اس کا تصور جب جب ذہن میں آ رہا تھا تب تک وہ خود کو بڑا بلا کہہ رہا تھا۔ اگر وہ یہاں پر ہوتا تو میرب کو ایک خروش تک نہیں آنے دیتا، اغوا ہونا تو دور کی بات تھی۔